dear students. Our today's topic of botany, it is a simple permanent tissue. So far as lastly we have discussed meristematic tissue, we have discussed permanent tissue. Today our topic it is a simple permanent tissue. So far, dear students, we should first know what is a simple permanent tissue. Simple permanent tissue, those tissues which are made up of similar permanent cells that carry out the same function are known as simple permanent tissue. वो तमाम टिश्यूज़ जो एक ही किस्म की सेलों से बने होते हैं, परमानेंट सेलों से बने होते हैं, एक ही किस्म की सेलों से बने हुए होते हैं, तो और वो एक ही फंक्शन कैरी करते हैं, एक सेम फंक्शन या एक ही तरह का काम अंजाम देते हैं, तो यकसान काम अंजाम देते हैं, तो उनको हम कहते हैं सिंपल परमानेंट टिश्यूज़. So far as this simple permanent tissues is concerned, the main function of there is that they carry the same functions. So far as their types are concerned, they are of three types. First is parenchyma, second is collenchyma, and third is sclerenchyma. We should discuss them one by one. First, we discuss parenchyma, and can discuss parenchyma, then collenchyma, and lastly sclerenchyma. Dear students, first our this type is parenchyma. Parenchyma is a simple permanent tissue. So far as this parenchyma is concerned, a simple permanent tissue is a living tissue होता है which is made up of thin walled isodiametric cells. जो thin walled cells से बना होता है. Isodiametric cells उन cells का है जिनकी लिंगथ यकसान हो वर्टिकली एंड हॉरिजॉन्टली. आइसोडायमेट्रिक सेल्स से बने होते हैं, वो आइसोडायमेट्रिक सेल्स कहलाते हैं. तो क्या होता है पैरेन्काइमा सेल्स? पैरेन्काइमा क्या होता है या पैरेन्काइमा टिश्यू क्या होता है? ये होता है कि लिविंग टिश्यूज, सिंपल लिविंग टिश्यूज होते हैं विच इज़ मेड ऑफ थिन वॉल्ड, जो थिन वॉल्ड आइसोडायमेट्रिक सेल्स से बने हुए होते हैं. Each cell encloses a large central vacuole and peripheral cytoplasm containing nucleus. हर एक सेल में एक बहुत बड़ा वैक्यूल होता है, सेंट्रल वैक्यूल होता है, और इसके पेरिफेरी में साइटोप्लाज्म होता है और जहाँ पर न्यूक्लियस भी मौजूद होता है. दे आर फाउंड इन नॉन वुडी एंड सॉफ्ट एरियाज ऑफ सिस्टम. ये अक्सर सिस्टम के उन या रूट या लीव्स के उन हिस्सों में पाया जाता है जो सॉफ्ट हो, जो नॉन वुडी हो, वहाँ पर होता है, या सिस्टम के उन एरियाज़ में होता है, रूट के उन एरियाज़ में या लीव्स के उन एरियाज़ में होता है, फ्रूट एंड फ्लावर्स के एरिया में होता है जहाँ वो सॉफ्ट एरियाज हो. दे स्टोर द फूड एंड प्रोवाइड रिजिड टू द सॉफ्ट एंड पार्ट्स ऑफ द प्लांट. इसका मेन मकसद, सो फार इज पैरेन्काइमा इज कंसर्न, देयर मेन फंक्शन इज टू स्टोर फूड. ऑल्सो देयर फंक्शन इज टू प्रोवाइड द टर्जिटी. टर्जिटी देता है द सॉफ्ट पार्ट्स ऑफ द प्लांट. So far as these tissues are concerned, parenchyma, they are living made up of thin walled cells. इनकी cells वो होते हैं, वो thin walled होते हैं parenchyma. तो इनका मेन मकसद ये होता है कि फूड स्टोर करना और टेरिजिटी, सॉफ्ट पार्ट्स, जो सॉफ्ट पार्ट्स है उनको ये टेरिजिटी देता है ये parenchyma cells. तो इस तरह से वो सेल्स या वो टिश्यूज़ ज़िंदा रहते हैं, या उनको क्या मिलती है, उनको एक सपोर्ट मिलता है. दीज आर parenchyma cells. Second is so far as this after this parenchyma there is a second type, it is collenchyma. Collenchyma consists of cells which are much thickened at corners. वो cells जो corners पर thickens हैं due to cellulose, hemicellulose and pectin. यो cells corners पर thick होते हैं, वो सेल्स जो कॉर्नर्स पर थिक होते हैं, ये कॉर्नर्स हैं, यहाँ पर हम इसको देखें थिकनेड कॉर्नर्स होते हैं. ये थिकनेड कैसे होते हैं? ड्यू टू सेल्यूलोस. इनमें सेल्यूलोस का डिपॉजिट है, वो सेल्यूलोस का डिपॉजिट होता है या पेक्टिन का डिपॉजिट होता है. इन होने से इनके कॉर्नर्स होते हैं, ये थिक वॉल्ड होते हैं. सो फार एज कॉर्नर में क्या होता है, वो सेल्स होते हैं जिनके कॉर्नर्स थिक होते हैं ड्यू टू प्रेजेंस ऑफ सेल्यूलोस, कॉर्पोरेट है हीमोसेल्यूलोस और एंड पेक्टिन. ओवल, इनकी शेप कहीं ओवल होती है, एग जैसी होती है, सेफरिकल या सेफियर शेप्ड होती है, या पोलीगनल हैविंग मेनी वॉल साइड्स, पोलीगनल, ऑफन कंटेन क्लोरोफिल. दे ऑफन कंटेन क्लोरोफिल. सो फार एज दीज सेल्स कंसिडर्ड, दे ऑफन कंटेन क्लोरोफिल. They provide mechanical support to the growing parts of the plants like the young stems.
تو ان کا بھی یہ مین فنکشن یہ ہوتا ہے کہ میکنیکل سپورٹ پرووائڈ کرتا ہے کہ یہ گروئنگ پارٹس آف پلانٹ جیسے سٹمس کو ہوتا ہے گروئنگ پارٹس ہوتے ہیں ان کو یہ میکنیکل سپورٹ پرووائڈ کرتا ہے. میکنیکل سپورٹ پرووائڈ کرنے سے یہ تھوڑا اس سے ان کو ٹیلرجی ملتی ہے. کولن کائما اب آپ کو سمجھ آئے گا ہے کہ وہ سیل ویچ آر مچ تھک ایٹ کارنر جو کارنرس پر بہت تھک ہوتے ہیں ڈیو ٹو سیلوس ہیموسیلوس اینڈ پیکٹن. تو یہ آفن ہوتے ہیں کنٹین کرتے ہیں کلوروفل کو اور ان کا مین مقصد ہے کہ ٹو پرووائڈ میکنیکل سپورٹ ٹو دا گروئنگ پارٹس دا ینگ سٹم. اٹ از کولن کائما. Pollen means they contain chlorophyll. There is another type that is Sclerenchyma. Sclerenchyma is the last one of the simple permanent tissue. Sclerenchyma or supportive tissue having highly thickened wall cells. یہ سپورٹیو ہوتے ہیں جو سپورٹ پرووائڈ کرتے ہیں ٹیشوز ہیونگ ہائیلی تھکنڈ والڈ سیلز وتھ لٹل اور نو پروٹوپلازم ڈیو ٹو ڈپوزیشن آف سیلولوز اور لیگنین. ان کی خاص خاصیت ہے کہ وتھ لٹل اور نو پروٹوپلازم میں وہ یہ چھوٹا کم یا کہیں نہیں پروٹوپلازم ہوتا ہے ڈیو ٹو ڈپوزیشن آف سیلولوز اور لیگنین. دے آر آف ٹو ٹائپس. اس کے دو مین ٹائپس ہیں فائبرس ہوتے ہیں اور سیکرائٹس ہوتے ہیں. اس کے دو مین ٹائپس ہوتے ہیں. دے پرووائڈ میکنیکل سپورٹ ٹو دا میچور پلانٹ آرگنز ٹو ٹالریٹ بینڈنگ شیئرنگ اینڈ کمپریشن. ان کا مین مقصد یہ ہوتا ہے کہ سکلرنکائما کا ہوتا ہے کہ یہ میکنیکل سپورٹ پرووائڈ کرتا ہے میچور پلانٹ کو تاکہ وہ ٹالریٹ کرے یعنی وہ برداشت کرے گا کس کنڈیشن کو بینڈنگ جب کسی پلانٹ میں بینڈنگ ہو جائے گی تو اس وقت اس کو میکنیکل سپورٹ پرووائڈ کرتا ہے شیئرنگ اور یا کوئی کمپریشن ہو جائے گا یا کوئی شیئرنگ ہو جائے گی تو اس وقت یہ سکلرنکائما کا مین فنکشن یہی ہوتا ہے کہ یہ اس کو کیا پرووائڈ کرتا ہے اس کو میکنیکل سپورٹ پرووائڈ کرتا ہے. تو اس طرح سے یہ جو ہوتے ہیں یہ سکلرنکائما تو یہ ہوتے ہیں فائبرس اینڈ دے آر مینلی آف دس سکلرائڈس. تو ان کی سیلز ہوتے ہیں جو سیلز ہوتے ہیں تھک والڈ ہوتے ہیں. تھک سیل وال ان کا ہوتا ہے. تھک سیل وال ہوتا ہے ان کا کیونکہ تھک سیل والڈ کیا ہوتے ہیں لٹل اور نو پروٹوپلازم ڈپوزیشن آف ان میں ہوتا ہے سیلولوز اور لیگنین. So far as dear students, our today's topic it was simple permanent tissue. I hope you have fully understand these simple permanent tissues کیا ہوتے ہیں اور اس کے ٹائپس کیا ہوتے ہیں. مجھے امید ہے کہ آپ پوری طرح سے اس کو انڈرسٹینڈ کرتے ہوئے ہوگے. تو ٹوڈے اٹ از سفیشینٹ. تھینک یو.